कप्तान जो है ना वो क्रीज पे सेटल हो गए हैं और अब लंबी और प्रोडक्टिव इनिंग्स खेलने के लिए तैयार हैं। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को इधर से आगे बहुत और बेहतरी के दिन नजर आएंगे। जो सख्त वक्त था वो काफ़ी जद्दोजहद के बाद हमने उस पर काबू पाया। अब हमारा अच्छा वक्त शुरू हो चुका है। ऑपोजिशन के लिए बुरी खबर, कप्तान क्रीज पर सेट हो गया और लंबी इनिंग्स खेलने के लिए तैयार है। दूसरों को साथ लेकर चलने के लिए एनआरओ नहीं दे सकते। हुकूमत के 2 साल मुकम्मल होने पर असद उमर की गुफ्तगू। शिबली फराज बोले, सख्त वक्त और चैलेंजेस पर काबू पा लिया, अब हमारा अच्छा वक्त शुरू हो चुका है। सियासत को पेशा बनाने वालों को आवाम मुस्तरद कर चुके। हमारे एक्सपोर्ट्स इस महीने में 6% बढ़े। हमारी जो सेल्स हैं सीमेंट की वो 33% बढ़ी। हमारी मोटरसाइकिल्स की सेल 31% बढ़ी। हमारी ट्रैक्टर्स की सेल 17% बढ़ी। हमारी गाड़ियों की सेल 4% बढ़ी। समाजी, मुआशी, सेहत और सिफारती मैदान में बड़ी कामयाबियां मिली। मुल्क को बहरान से निकाल कर तरक्की की राह पर डाल दिया। हुकूमत के 2 साल मुकम्मल होने पर वुज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मशीर ख़जाना हफीज़ शेख का कहना है, हुकूमत मिली तो बहरान था, मुल्क दिवालिया होने का खदशा था। हमने अखराजात कम किए, बरामदात बढ़ाई, टैक्सेस निज़ाम बेहतर किया और 5000 अरब का माजी का कर्ज वापस किया। मजीद बोले कि कोरोना का जोर टूटने के बाद 1 माह में बरामदात 6% बढ़ गई। के नुक्ता नज़र को उजागर करने के लिए, पाकिस्तान के नुक्ता नज़र को उजागर करने के लिए, चाहे ह्यूमन राइट्स थे, चाहे वहाँ जो डेमोग्राफिक चेंज है, चाहे जनाब वहाँ जो हिंदुत्व की आइडियोलॉजी है, चाहे ये जो सीज फायर वायलेशंस हैं, जितनी चीज़ें हैं हमने उनको उजागर किया है। 2 साल में दुनिया भर में पाकिस्तान का मुस्बत इमेज उजागर। अब एक दौर में मुल्क का वजीर खारिजा ही नहीं था। हमारी हुकूमत की काविशों से पूरी दुनिया मसला कश्मीर से आगाह हो गई। दोस्त ममालिक से ताल्लुकात मुस्तहकम और नई बुलंदियों पर जा रहे हैं। अफगान अमन अमल हमारी कामयाबी है। पीटीआई हुकूमत के 2 साल के साल रहे। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का रद्द अमल। ट्वीट किया कि खारजा पॉलिसी से लेकर मईशत तक कौमी मामलात में बद इंतजामी मजीद बढ़ गई है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं, इमरान खान ने 2 साल में मुल्क की तारीख की बदतरीन मईशत दी। चीनी इंक्वायरी कमीशन केस में शुगर मिल्स मालिकान की इंट्रा कोर्ट अपील मुस्तरद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चीनी इंक्वायरी की कमीशन रिपोर्ट दुरुस्त करार दे दी। तफसीली फैसले में करार दिया गया कि शुगर मिल्स की अपील मेरिट पर पूरा नहीं उतरती। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। इमरान खान की आमद पर काबीना अरकान का ज़बरदस्त खिराज तहसीन। शुरका का कहना था, हुकूमत ने 2 साल में अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का कामयाबी से मुकाबला किया। वफाकी काबीना के इजलास में 13 निकाती एजेंडा ज़ेर गौर। पेट्रोल बहरान पर इंक्वायरी कमीशन की तश्कील फिर एजेंडे का हिस्सा। 51% अवाम कोरोना के खिलाफ हुकूमती कारकर्दगी से मुतमईन। 42% अवाम का अदम इत्मीनान। 7% का मिला जुला रद्द अमल। इंस्टीट्यूट फॉर पब्लिक ओपिनियन और प्लस कंसल्टेंट की सर्वे रिपोर्ट। शहरियों का कहना है, 2 साल हुकूमत ने बहुत कुछ अच्छा किया, अभी मजीद बेहतरी की भी गुंजाइश है। सर्वे में अवाम सूबों की कारकर्दगी से नाला, बेरोजगारी को अहम तरीन मसला करार दे दिया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की सऊदी अरब में अहम मुलाकातें। सऊदी नायब वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ से मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। ISPR के मुताबिक जनरल कमर जावेद बाजवा की सऊदी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ और ज्वाइंट फोर्सेस कमांडर से भी मुलाकातें। बाहमी फौजी और दिफाई ताउन को मजीद फ़रोग़ देने और तरबियती अमूर पर बातचीत की गई।
وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر اور وزیر دفاع پرویز خٹک کی بیٹھک، باہمی رابطے مزید مؤثر بنانے پر اتفاق اور عوام کی بے لوث خدمت کے عزم کا اعادہ۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا وزیر اعظم عمران خان کی زیر قیادت 2 برس میں کئی برسوں کا کام نمٹایا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے راولپنڈی اسلام آباد کے سیاحتی مقامات کی سیر کے لیے ڈبل ڈیکر بس سروس کا افتتاح کر دیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی سے پی ٹی آئی کراچی کے صدر خرم شیر زمان کی ملاقات، بجلی سمیت کراچی کے مسائل اور حالیہ صورتحال پر گفتگو۔ خرم شیر زمان کا کہنا تھا معاشی ہب کراچی کو ان حالات سے نکالنا ہوگا، گرین لائن آئندہ سال تک شروع ہو جائے گی۔ بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں آئے ہیں۔ مائک کھول لیتے ہیں۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو جب یہ حکومت آئی تو ایک بحرانی کیفیت تھی، بیرونی اور اندرونی جو خسارے تھے وہ تاریخ کی سب سے بڑی سطح پر تھے، اور پچھلے 5 سال جو گزرے تھے اس میں ایکسپورٹس کی جو گروتھ ریٹ تھی وہ 0 رہی تھی، اور 20 بلین کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا، اور ہمارے جو فارن ایکسچینج کے ریزروز تھے وہ پچھلے 1 سال میں آدھے ہو چکے تھے، اور ہمیں ڈیفالٹ کا خطرہ تھا۔ تو پہلی چیز جو ہم نے کرنی تھی وہ یہ تھی کہ ملک کو کیسے ڈیفالٹ سے بچایا جائے اور کس طرح اس بحران سے فوری طور پہ نپٹا جائے، کیونکہ جو بنیادی وجہ ہماری جو اس بحران کی تھی وہ یہ کہ ہمارے پاس ایک ڈالرز کا کرائسس تھا، یعنی ہم 40 ارب ڈالر اگر امپورٹ کر رہے تھے تو 20 ارب ایکسپورٹ کر رہے تھے، اور اس کی وجہ سے ہمارے پہ مستقل ایک بوجھ تھا جو ہمیں ایک ایسی سطح پہ لے آیا کہ ہم نے بوروئنگ کر کے قرض لے کر اپنے آپ کو بہت کمزور کر دیا۔ تو پہلی سچویشن تو یہ تھی کہ کیسے اس بحرانی کیفیت سے نپٹا جائے اور ملک کو پھر استحکام دیا جائے۔ اس کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ حکومت نے بڑے فیصلے کیے اور IMF کے ساتھ ایک تعلق بنایا، ایک لینڈ مارک اگریمنٹ کی، جس کی وجہ سے پھر جو دنیا کے بڑے دوسرے ادارے تھے، ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور ہمارے دوست ممالک سب آگے بڑھے اور انہوں نے اس سچویشن میں ہماری مدد کی، اور ہم نے ریزروز کو اپنے استحکام دیا، اپنے فارن ایکسچینج کے ریزروز کو بڑھایا۔ ہم نے جو قرض ماضی کی حکومتوں نے لیے تھے وہ پچھلے 2 سال میں ہم نے 5000 ارب روپے کے ماضی کے لیے ہوئے قرض واپس کیے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے کوشش کی، کیونکہ اگر آپ دنیا کی تاریخ کا مطالعہ کریں تو کوئی حکومت، کوئی ملک ایسا نہیں جس نے ترقی کی ہو بغیر دنیا کے ساتھ تعلق بڑھائے، اور ان 2 چیزوں میں ہماری جو پرفارمنس رہی ہے ماضی میں وہ اچھی نہیں رہی۔ نہ ہم ایکسپورٹس بڑھا سکے ہیں، نہ ہم لوگوں کو قائل کر سکے ہیں کہ وہ یہاں آ کے انویسٹمنٹ کریں۔ تو اس حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے ایک پائیدار بنیاد پہ پاکستان کو آگے لے جانا ہے، اور ہم نے بہت مراعات دی ایکسپورٹس بڑھانے کے لیے، جو حماد اظہر صاحب آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو ان سب چیزوں کا نتیجہ یہ نکلا کہ یہ جو تجارتی بیرونی خسارہ تھا 20 ارب ڈالر کا، اس کو کم کر کے 3 ارب کیا گیا، اور یہ ایک تاریخی پرفارمنس ہے اس حکومت کی پچھلے 2 سال میں کہ ایکسپورٹس بڑھانے کے لیے مراعات دی گئیں، اور امپورٹس کو خصوصی طور پہ جو لگژری آئٹمس ہیں ان پہ ٹیکسز لگا کر اس کو کم کیا گیا۔